बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं शुमैसा रहमान और आप देख रहे हैं तज्जिया। हमेशा की तरह तज्जिया तब्दीली का, लेकिन कुछ चीज़ें जो हैं वो तब्दील नहीं होती हैं। आज इसी हवाले से बात करेंगे हम लोग, सीरिया शाम के हवाले से बात करेंगे और इस कॉन्टेक्स्ट में कि ये जो नई हुकूमत अमेरिका में आई है जिसको हम लोग ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन कहा जाता है, 77 स्टेट पे उन्होंने ये डिसाइड किया कि वो जाके एयर स्ट्राइक्स करेंगे सीरिया में। रिएक्शन वो कह रहे हैं ये है क्योंकि वहाँ पे एक केमिकल जो है वो अटैक हुआ है जिसमें काफ़ी सिविलियंस मारे गए। अभी तक बात सिंपली ये है कि कोई फाइंडिंग्स नहीं निकली है कि क्या वाकई ये सीरियन गवर्नमेंट ने कराया है या नहीं कराया, बल्कि सीरियन हुकूमत की तरफ से मौक़िफ़ ये आ रहा है कि उन्होंने ये नहीं कराया है। लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि सारी जो मुख्तलिफ ममालिक हैं, आप इनमें इंक्लूड कर लें UK, कनाडा, इटली, जर्मनी, द यूरोपियन यूनियन, ये सारे कह रहे हैं कि अमेरिका की एयर स्ट्राइक जो है वो सही हुई है। हमारा मौक़िफ़ कुछ मुख्तलिफ है। हमारा मौक़िफ़ ये है कि जो भी मुल्क हो, जहाँ भी हो, किसी को ये हक नहीं पहुँचता कि वो जाके उसकी एयर स्पेस को इन्वेड करे। दो ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने क्लियरली ये कहा है कि गलत हुआ है, जिनमें हम शामिल करेंगे ईरान और रूस को, और रूस ने एक बहुत स्ट्रॉन्ग स्टांस लिया है। इन सारी चीज़ों पे गुफ्तगू होगी, लेकिन थोड़ा सा हिस्ट्री भी हम लोग अपनी ऑडियंस को बताना चाहेंगे कि पिछले 7 साल में सीरिया इस मोड़ पे क्यों आके पहुंचा है, इसके पीछे क्या वजूहात हैं और आगे जाने वाले दिनों में, महीनों में, सालों में ये लैंडस्केप मिडिल ईस्ट का किस तरह चेंज हो रहा है। हमें स्टूडियो में ज्वाइन कर रहे हैं एडमिरल जमाल हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू वेरी मच फॉर टेकिंग आउट द टाइम। हमें फॉर्मर एम्बेसडर जमील अहमद खान साहब ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, थैंक यू वेरी मच। और हमें सीनियर सहाफ़ी शहजाद शाह जिलानी साहब ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। और हमें फ़ोन पे ज्वाइन करेंगे फ्रॉम इस्लामाबाद डॉक्टर नज़ीर साहब, जो कि हेड हैं IRK कायदे-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, मैं आपसे ही शुरू करना चाहूँगी बिकॉज जिस तरह का मैंने जिक्र किया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो हमारे नाजरीन ये देख रहे हैं उनको एक्सप्लेन करना कि पिछले 7 साल में शाम जो है इस मोड़ पे कैसे पहुंचा है। अगर आप इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दीजिए। जी मैडम, मिडिल ईस्ट को समझना बहुत मुश्किल मरहला है, लेकिन आप उसके एक्सपर्ट हैं डॉक्टर साहब, इसीलिए मैंने जी मैं मुख्तसर से वक्त में कोशिश करूंगा कि आपको मिडिल ईस्ट का सारा एक नक्शा खींच दूं। असल में ये हुआ कि मिडिल ईस्ट जब मार्ज़ वजूद में आया, एक स्काई टिकट एग्रीमेंट के तहत फ्रांस और बरतानिया ने जो ऑटोमन एम्पायर के टुकड़े किए, उसके बाद ये स्टेट सिस्टम मार्ज़ वजूद में आया और 1945 तक ये एक मोनार्कियल सिस्टम रहा। 1945 के बाद रेवोल्यूशनर्स आए और फिर 5-7 मुल्कों में रेवोल्यूशनरी या मिलिट्री गवर्नमेंट्स आ गई, लेकिन कभी भी स्टेट स्ट्रक्चर जो है वो इम्बाइब नहीं हुआ इनमें, या मोनार्कीज रही या किंगडम्स रही या डिक्टेटरशिप रही। 2010 में एक नई वेव आई जिसको हम अरब स्प्रिंग के नाम से जानते हैं। उसमें जो है तमाम जो अरब लोग थे वो सड़कों पे बाहर निकल आए। उन्होंने कई मुल्कों में जो है अपनी मूवमेंट लॉन्च की, मिस्र में, मोरक्को में, जॉर्डन में, कई ममालिक में, बल्कि 8 या 10 अरब मुल्क जो हैं वो इसकी जद में आ गए। सीरिया और वहाँ पे रजीम चेंज हुई, गवर्नमेंट चेंज हुई, दूसरी गवर्नमेंट्स आई। सीरिया में बड़ा मुख्तलिफ केस रहा। 2010 में जब सीरिया में ये क्राइसिस शुरू हुआ तो आधे लोग जो हैं वो बशर अल-असद की गवर्नमेंट के हामी थे और आधे लोग जो थे वो उसके मुखालिफ थे। लिहाजा यहाँ पे एक खाना जंगी की सूरत हाल शुरू हो गई और जो बड़ी ताकतें थी उनका मकसद ही यही था कि पूरे मिडिल ईस्ट में कियोस और एक इंस्टेबिलिटी की सिचुएशन लाई जाए, और जब कियोस और इंस्टेबिलिटी होगी तो उनको अपनी जो नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट है उनको परपेचुएट करने का मौका मिल जाएगा। लिहाजा जब ये सूरत हाल डेवलप हुई तो सीरिया में खाना जंगी है। बट बड़ी अजीब बात है कि 7 साल गुजरने के बावजूद बशर अल-असद की जो गवर्नमेंट है वो चलती रही। और आज जैसे कि आपने भी अपने इंट्रोडक्शन में जिक्र किया कि रूस और इसके अलावा ईरान और किसी हद तक चाइना में भी बशर अल-असद की हुकूमत को जो है वो सपोर्ट करते रहे। और हम अब ये देख रहे हैं कि गुज़िश्ता 1 साल में जब से रूस ने अपनी मुदाखलत यहाँ मिस्र में, शाम में शुरू की है, तो बशर अल-असद की गवर्नमेंट जो है वो मोमेंटम गेन कर रही है। रेबल एरिया पे जाके उन्होंने कंट्रोल करना शुरू किया है और एक स्टेबलाइजेशन शुरू हो गई। जो लास्ट एलिमेंट इसमें ये है कि 2 महीने पहले मॉस्को में एक एग्रीमेंट होता है रूस, ईरान और तुर्की के दरमियान
جو کہ اسٹیبلائزیشن اینڈ فیوچر گورنمنٹ آف سیریا پہ بات ہوتی ہے، اس میں امریکہ جو ہے اس کو نکال دیا جاتا ہے. لہٰذا یہ سارے ایلیمنٹس مل کے جو ہے وہ سیریا کی صورتحال کو بڑا گمبھیر بنائے رہے ہیں. انفارچونیٹلی یہاں پہ یہ ہے کہ اسٹیٹ ایلیمنٹ کے علاوہ جو نان اسٹیٹ ایلیمنٹ ہیں، جن میں النصرہ آتی ہے، القاعدہ آتی ہے، IS آتی ہے، یہ سارے جو ایلیمنٹس ہیں وہ مل کے سیریا کی صورتحال کو جو ہے وہ خراب کر رہے ہیں. لیکن آخری بات یہ بتاؤں گا کہ سیریا جو ہے وہ بیسٹن ہے ایرانین ہیجمونی کا ان دا مڈل ایسٹ، اور یہ سمبولک بیسٹن ہے رشیا کی ری اسٹرشن کا ان مڈل ایسٹ. تو لہٰذا یہ اب جب جو ہے وہ بٹھا دی گئی ہے، جس میں بڑی طاقتیں بھی اور ریجنل پاورز بھی اپنے آپ کو آزما رہی ہیں سیریا کی سچویشن میں. لائنر یہ جو پنچ لائن ہے وہ یہ ہے کہ الٹیمیٹلی جو سیریا کے عوام ہیں وہ فخر کر رہے ہیں، چاہے وہ بشار الاسد کے ہاتھوں کر رہے ہیں، امریکن بمبارڈمنٹ میں کر رہے ہیں، یا سرین گیس کے سلسلے میں جو ان کو پچھلے دنوں یہ کیمیکل اٹیک ہوا. ٹھیک ہے جی ڈاکٹر صاحب ڈو اسٹے ود اس. جیلانی صاحب میں آپ کی طرف آتی ہوں because انہوں نے ذکر کیا کہ جو ملک حمایت کرے، لیکن جہاں تک ترکی کا اسٹانس ہے، جہاں تک میں نے نیوز پڑھی ہے، جو ترکی سے آیا ہے کہ وہ سپورٹ کرتے ہیں جو US اسٹرائکس ہوئی ہیں. جی بالکل، جس طرح بھی بتایا نذیر صاحب نے پوری ایک ڈیٹیل دی ہے. اس وقت کیوں وہ سپورٹ کر رہے ہیں، یہ جو حملہ ہوا ہے یا جو کہا جا رہا ہے انہوں نے سپورٹ کیا ہے along with other countries جو آپ نے انٹرو میں بتایا، جرمنی، فرانس، سعودی عربیہ بھی اس میں شامل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو انکریزنگ یہاں پر جو معاملات ہیں، ٹرکی کے اپنے حالات جو ہیں، جو سپورٹنگ کنٹریز ہیں جو سیریا کو سپورٹ کر رہے ہیں، ایران اینڈ جس کے اندر رشیا ہے، اس کے ساتھ بھی ان کا ایک جو ہے وہ کوئی ایک اچھے جو ہے وہ دو طرفہ تعلقات گزشتہ چند عرصے سے دیکھ رہے نہیں رہے. آپ کو یاد ہوگا کہ ایئر کرافٹ کو جو اسٹرائک ڈاؤن کیا گیا تھا، اس کے بعد جو ہے وہ ٹرکی کو اپنا بھی ایک خطرہ ہے، کیونکہ ٹرکی ویسے تو اگر آپ دیکھیں کہ بڑا ایک انٹرسٹنگ ایک آپ کو میں بتاؤں کہ جو رشیا اور ٹرکی جو ہے ان کا ایک ریل ونگ کے تھرو جو ہے وہ ایک ٹریڈ کا بھی ایک معاملہ چلتا ہے. لیکن اسپائٹ جو ابھی آج کل کے حالات ہیں یا یہ جو سول وار چل رہی ہے سیریا کے اندر، ٹرکی نے اپنا وہ ایک سٹانس مینٹین کیا ہے. اور ساتھ میں ٹرکی کو جو دیگر جو آپ کی یورپین کنٹریز ہیں، آج بھی انجلا مرکل کا ایک بیان ہے کہ ٹرکی شوڈ ناٹ بی انکلوڈیڈ ان یورپین یونین. تو اب یہ ساری چیزیں ریجنل ڈیولپمنٹس کے حوالے سے آ رہی ہیں. بٹ کمنگ بیک ٹو یور کوشچن، سیریا کے اندر اس وقت معاملات جو ہیں وہ اس طرح سے چل رہے ہیں کہ آپ ایک سیریا آئسولیٹڈ کنٹری ہے آفٹر 2011. 2011 کے بعد ان کی جو انٹرنیشنل جتنی بھی وہ جن فورمز کے وہ ممبرس تھے، وہ آہستہ آہستہ کر کے ان کو وہاں سے نکال دیا گیا. عرب لیگ سے ان کو نکال دیا گیا باہر، اس کے بعد OIC سے ان کو باہر نکال دیا گیا. دی اونلی فورم جو پرٹیننٹ ہے جو اس وقت وہ ہے یونائٹڈ نیشنز. UN کے ابھی بھی وہ ممبرز ہیں باقی، اور یورپین سائڈ پہ ابھی بھی وہ ان کو آئے کیا جا رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں کوئی انکلوژن ہوگی، کہیں نہ کہیں حالات سٹیبل ہوں گے مخالفت کے باوجود، کہ مطلب ان سپورٹ آف US ایئر اسٹرائکس کہ جو یورپین کنٹریز نے سپورٹ کیا ہے، اس کے باوجود سم کنٹریز آر اسٹل آئنگ کہ یہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے جیوگرافکلی جو ہے قریب ہیں، اس بیلٹ میں آتے ہیں جہاں پر ٹرکی ان کا نیبر ہے، سیریا جو ہے وہ بھی ہے تو ایشین سائڈ پہ، ساؤتھ ایسٹ سائڈ پہ، لیکن تھوڑا بہت جو ہے وہ ان کا اس سائڈ پہ بھی انٹرسٹ ہے. اور یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے جو آپ کو یاد ہوگا کہ جو ملیٹنٹ جو گروپ ایمرج ہوا اور اس نام پہ ہوا جس کو ہم کہتے ہیں آئسس فارملی، ابھی داعش ہے، آئسس ہے، وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ الزام لگاتے ہیں کہ ان کا جو وہاں سے رائزنگ ہوئی اور جو ٹرکی جن حالات کا سامنا کر رہا ہے وہ بھی اسی پالیسی کی وجہ سے. اس لیے ٹرکی جو ہے وہ نہیں چاہتا کہ سیریا کے اندر اس طرح کے حالات ہوں جو کہ سپورٹڈ بائی دیئر ایلائز، اور وہ چاہتا ہے کہ یہاں پہ ایک نیوٹرل وہ رہے. اور بشار الاسد رجیم جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ پچھلے 6-7 سال سے بہت پرابلمیٹک ہے، اور وہاں پہ لیکن میرا تھوڑا سا اختلاف ہے آپ کی اس سے، وہ یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا کہ وہی تھریٹس جو سیریا کو ہیں وہی تھریٹس ٹرکی کو بھی ہیں جو کہ داعش آئسس کے نام سے. ڈاکٹر صاحب مجھے بتائیں کہ کلیئرلی میں نے ایک اسٹیٹمنٹ دیکھا ہے جو سیریا کہ جو فارن منسٹر نے آ کے کہا، انہوں نے کہا ہے کہ ایسی ایئر اسٹرائک سے آپ زیادہ اسپیس کریٹ کریں جہاں پہ داعش جیسے آرگنائزیشن آئسس کے ہیں کہ وہ بھر کے آئیں، وہ اپنی اسپیس کریٹ کریں. اور ہم دیکھتے ہیں کہ سیریا میں ایسا پہلا ہو چکا ہے کہ آئسس جیسی آرگنائزیشن کو اسپیس ملا ہے، وہ آئی ہیں اینڈ انہوں نے اسٹرکچرز کو تہس نہس کر دیا. تو یہ تو کاؤنٹر پروڈکٹیو جا رہا ہے.
लेकिन काउंटर प्रोडक्टिव जा रहा है। देखें तो फिर टर्की को भी तो यही खदशात होने चाहिए जब वो कह रहे हैं कि एयर स्ट्राइक को सपोर्ट कर रहे हैं। एक लम्हे के लिए टर्की का थोड़ा सा इस मामले में बैकग्राउंड देख लीजिए कि टर्की ने हमेशा मुस्लिम ब्रदरहुड को सपोर्ट किया है। मुस्लिम ब्रदरहुड ने दाइश को कभी मुखालफत नहीं की है। कई जगहों पर उनकी ओवरलैपिंग सर्कल्स आ जाते हैं। टर्की ने बात बिल्कुल ये एक ऐसी है जो रिपोर्टेड हो चुकी है कि अपनी एक नजरें बंद करके रखी जब दाइश को असलाह की फरावानी के साथ सप्लाई किया जा रहा था मुख्तलिफ कुव्वतों की तरफ से, तो टर्की के जरिए भी वो गई और उस वक्त उन्होंने अपना रुख अपना मुंह दूसरी तरफ रखा। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो टर्की को इस वक्त खतरा इससे दाइश के लिहाज से 2-4 उनके इंसिडेंट्स हुए हैं वो अपनी जगह पर, लेकिन उनका एक अच्छा खासा दाइश का वहाँ जो तजिए के मुताबिक सॉफ्ट कॉर्नर है। अब यूएस पे आ जाते हैं। यूएस को सबसे ज्यादा खतरा है, तो हालांकि पैदावार तो नहीं की है लेकिन खतरा भी उनको है। तो एयर स्ट्राइक हमेशा जब आप मॉन्स्टर क्रिएट करें तो मॉन्स्टर आपको फिर बाइट बैक भी करता है। तो एयर स्ट्राइक से काउंटर प्रोडक्टिव नहीं है एयर स्ट्राइक। मैं इसको मॉन्स्टर को बताता हूँ, चले एयर स्ट्राइक को पहले बताता हूँ। एयर स्ट्राइक इस वक्त ट्रंप ने क्यों किया, ये वक्त का चुनाव क्या है, इसका मैं आपको थोड़ा सा इसमें इजाफा कर दूं। लोग ये कह रहे हैं, तज्जिया ये है कि ट्रंप ने इस वक्त इसलिए किया है क्योंकि ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो इस तरह नहीं कर पाई। सो दिस इज हिम असर्टिंग कि मैं भी एक। देखिए 2013 से लेके अपने कैंपेन से लेके आज तक ट्रंप ने एक ही बात की प्रचार की है और वो ये किया है कि मैं मिडिल ईस्ट में इतने पैसे नहीं खर्च करूंगा, मैं ये पैसे अपने मुल्क पे लगाऊंगा, अपने मुल्क को फिक्स करूंगा। और हम पहले से इतने ममालिक को प्रोटेक्ट करते हैं, जापान को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, हम सऊदी अरब को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, मिडिल ईस्ट में हम इतने पैसे खर्च करें इसको बचाएंगे। उसके बरक्स $59 बिलियन उन्होंने इंक्रीज कर दिया अपने पेंटागन के बजट में और 27% बजट कम कर लिया अपने फॉरेन ऑफिस यानी स्टेट डिपार्टमेंट से। तो मुतजाद चीजें, ट्रंप की पर्सनैलिटी में ये तजादियत अपनी जगह पर, लेकिन एक कंसिस्टेंसी ये है कि अगर वो किसी चीज पे ध्यान देता है तो उसको आखिर तक पहुंचाता है। 48 घंटे पहले हमले से, और ये हमले का भी मैं बताता हूं, पहले भी बात हो चुकी है कि इसकी कितनी ज्यादा इंटरनेशनल लॉ की खिलाफ वर्जी हुई है। चैप्टर 1 यूनाइटेड नेशन चार्टर की आर्टिकल 2 की, उस पर भी मैं आ जाता हूं। लेकिन ट्रंप ने दो तीन मुहर्रिकात बड़े अहम है इस चीज को और इस वक्त का तयन करने का कि 59 उसने टॉमहॉक मिसाइल जो है दागी हैं उस पर। पहली चीज ये है कि ट्रंप बहुत ज्यादा प्रेशर में था कि उसके रशिया से लिंक थे, इसलिए उसको खबरें लीक हुई और इसलिए उसने इलेक्शन जीता। उसकी इंक्वायरी कांग्रेस में जारी है अभी। अब एक तासुर तो ये उसने तकरीबन मिटा दिया कि मेरे उनके साथ कोई लीकेज थी और मैं उसकी वजह से इलेक्शन जीत के आया हूं। और दूसरा सिलसिला ये था कि ट्रंप ने मिडिल ईस्ट में अपनी फॉरेन पॉलिसी को अनफोल्ड करना ही करना था या दुनिया में। तो अभी उसने फॉरेन पॉलिसी को अनफोल्ड करके ये दिखा दिया है कि मैं भी सख्ती से निपटूंगा इन ममालिक से। अब इसलिए भी हुई है बिकॉज अब जब सख्ती हो चुकी है, एक और पर्सपेक्टिव ये है कि अब नेगोशिएट करना थोड़ा आसान हो जाएगा अमेरिका के लिए। नेगोशिएट अमेरिका को अपनी मिलिट्री माइट ओबामा के जमाने में ट्रंप का गुमान ये है कि वो कम, और वो कह रहे थे कि हमारी इस लचक से चाइना और रशिया फायदा उठा रहा है। वही उन्होंने बात जिक्र है, रिपोर्ट हो चुकी है। तो उस लिहाज से वो, लेकिन बात पर इसके एक लम्हे के लिए हम देख लेते हैं कि चैप्टर 1 आर्टिकल 2 के तहत किसी भी सॉवरेन कंट्री, जो रशिया ने भी कहा है कि सॉवरेन कंट्री के खिलाफ आप फोर्स नहीं इस्तेमाल कर सकते, तो यूनाइटेड नेशन की चार्टर की तो खिलाफ वर्जी एक हो गई। अब रहा सवाल कि ममालिक जिन्होंने सपोर्ट किया है वो हमेशा से नेटो के मेंबर है, अलाइज है, यूएस के नेटो के मेंबर है ना, उन्हें और क्या करना चाहिए? वो तो एक एग्रीमेंट के तहत बाउंड है कि एक दूसरे को पहले भी सपोर्ट किया है। अब आ जाए कि हमारी ओआईसी ने क्या किया है। देखें, इसका तरीका जो यूनाइटेड नेशंस के फ्रेमवर्क के मुताबिक है, जो इंटरनेशनल कानून के मुताबिक है, एक बात मंजर आम पाई, हमारा दिल बड़ा दुखी है, दिल दिला देने वाली बात है, केमिकल वेपन से जो बच्चे बूढ़े जवान जो सारे के सारे उसमें जहाँ बहक हुए हैं, तो वो तो दिल दिलाने वाली बात है। बात यह है कि सिर्फ इसको एक इमोशन को आगे बुनियाद बना के आप इतना बड़ा काम करें। इसकी पहले क्या हुआ है, देखिए, जब सद्दाम को वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन नहीं, मैं एक लम्हे के लिए जो केमिकल वेपन उससे इस्तेमाल कराया गया ईरान के खिलाफ, 20,000 ईरानियों को उन्होंने जाँ बहक किया और 80,000 ईरानियों को जख्मी किया। 88 की बात कर रहा हूँ। अभी की मिसाल ले लें, 2009 में फास्फोरस जो केमिकल हथियार है, फास्फोरस बम उन्होंने गिराए फलस्तीनी बच्चों पर। उसकी तस्वीरें मेरे जहन में और आपके जहन में भी होंगी। उस वक्त तो किसी ने कुछ नहीं कहा, किसने? इजराइल ने पैलेस्टीन पे गिराए वो बम उस वक्त। अब ये
ایک واقعہ بڑا دل دہلانے والی بات ہے. اس کی کوئی باقی مسلم امہ کیا کہہ رہی ہے مجھے یہ بتائیں. ابھی آ جاتے ہیں اس پر بھی. باقی مسلم اس میں ایک جو مسلم امہ کا جو رول ہے وہ آپ کو پتا ہے وہ وہی رول جو کشمیر پہ رہا ہے, جو آپ کا فلسطین پہ رہا ہے, جب وہاں پر بچوں کو مارا گیا تھا 2014 میں ایک ظلم بربریت ہوئی تھی. لیکن ایک اور بھی ہمیں بیک گراؤنڈ کے اندر ایک ڈیولپمنٹ ہے, اس پہ بھی ہمیں نظر ڈالنی چاہیے. وہ یہ ہے کہ جو یہ اتنا انریسٹ ایک آ گیا ہے اچانک سے امریکہ کے اندر, اس کی ایک بہت سارے بیک گراؤنڈز بھی ہیں. دیکھیں آپ سیریا جو ہے وہ ابھی اپرائزنگ جو یہ عرب اسپرنگ کے بعد, اس سے پہلے اگر ہم بات کریں, اس سے پہلے جو ہے وہ 1990 میں وہ کچھ ایسی ٹیکنالوجیز پہ کام کر رہا تھا, میزائل ٹیکنالوجیز پہ, اور اس میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ نارتھ کوریا نے ان کے ساتھ اسکڈ میزائلز پہ کام کیا ہے, ایران نے کام کیا ہے, اور ان کو ایسی ٹیکنالوجی ٹرانسفر کی ہے, اور جس کی بنا پر ہی جو ابھی یہ حملہ ہوا ہے وہ بھی یہی کہا جا رہا تھا کہ وہاں پر کیمیائی ہتھیار جو ہے وہ بنانے کا جو ڈپو ہے یا جہاں پر اس طرح کے لیبز ہیں کام کر رہی ہیں, تو ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. جبکہ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ ابھی تک یہ اسٹیبلش نہیں ہو پا رہا ہے کہ وہ ایئر اسٹرائک جو ہے جو یہ حملہ ہوا تھا وہ سیریا نے کیا تھا. اس کے بعد یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ رشین ڈرون جو ہے وہاں پر وہ اس ایئر جو اسپیس ہے اس کے اندر کنٹینیوسلی وہ اس کو گارڈ کرتے رہتے ہیں, اور یہ بھی خیال کیا جا رہا ہے کہ 5 گھنٹے کے بعد جو حملہ ہوا ہے وہ رشین ڈرون نے کیا ہے, تاکہ وہاں پہ ایویڈنس جو ہے وہ اریز ہو جائے. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت جو رشیا کا جو ابھی اسٹینڈ آف والی پوزیشن پہ آ چکے ہیں, لیکن ٹیلرسن جو ہے ابھی بھی جا رہے ہیں رشیا, ابھی تک وہ کال آف نہیں کیا گیا ہے جو میٹنگ ہونی تھی, ابھی تک تو وہ ہے. لیکن دیکھیں اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی تو کہتے ہیں کہ ہم پروب کریں گے رشیا کا اس میں کیا ہاتھ ہے, وی آر گوئنگ ٹو کنڈکٹ این انکوائری, اور وہ بڑی ہائی لیول کی انکوائری ہوگی, اور اس میں ہم ویل اسرٹن ویدر رشین ہینڈ از انوالوڈ ان اٹ یا نہیں ہے. تو اس میں ایک چیز تو ہم نے یہ انڈرسٹینڈ کرنی ہے کہ بشر الاسد رجیم کا جو ایشو آ رہا ہے وہ آ رہا ہے کہ وہ ایسی ٹیکنالوجی جس طرح ایران کے اوپر پابندی آئی تھی یورینیم کے حوالے سے, نارتھ کوریا کا. لیکن اگر آپ کو یاد ہو, ناصر صاحب آپ اس میں اضافہ کر دیں, میں آپ کی طرف بھی آؤں گی. بالکل جی, مجھے بتائے گا جہاں تک میں نے پڑھا ہے اس میں یہ کہ تقریباً 2 سال پہلے جہاں پہ کیمیکل ویپنز کا ذکر ہوا تھا, ٹیم گئی تھی سیریا, انہوں نے انویسٹیگیشن, یونائٹڈ نیشنز کی ٹیم گئی تھی, انہوں نے پورا طلب کیا اس کو, اور نے کہا کہ کچھ نہیں ہے. 7% اب آئی ہے منظر عام پر. اس وقت تو رشیا گارنٹر اس کا بنا تھا, اگر آپ کو یاد ہو رشیا نے گارنٹی لی تھی کہ بھائی آپ اس پر اٹیک نہ کریں, اور اس کو ہم سارے ان کو ٹیم گئی, ٹیم نے سب کچھ دیکھا, اس نے معائنہ کیا, اس نے آئیڈینٹیفائی کیا, اس نے ڈسٹرائے کیا. لیکن اب الزام یہ ہے کہ اس میں سے کچھ بچ گئے تھے. رشیا کا اور اس کا اسد کا کہنا یہ ہے سیرین رجیم کا کہ یہ وہ اسٹاک فائل ہے. اچھا, یہ بات بھی منظر میں عام پر آئی ہے, اس کو پروف بے شک کیا جا سکتا ہے مختلف فورمز پہ انکوائری کے بعد, کہ جو ریبلز ہیں ان کے پاس بھی کیمیکل ویپنز اور انہوں نے استعمال کیا ہے. تو ابھی بات کانٹیسٹ یہ ہو رہا ہے دونوں سائڈ سے, کانٹیسٹ یہ ہو رہا ہے دونوں سائڈ سے کہ رشیا اور اسد یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی تھی, اس کو ہم نے ڈسٹرائے کیا ہے. تو اس کو کہیں تو ہمیں اس کا تعین کرنا چاہیے تھا. بات یہ ہے کہ بڑا ڈینجرس کھیل شروع ہو گیا ہے. یہ جو سنی شیعہ ڈیوائڈ جو بڑھتا جا رہا ہے, اور جس کی لپیٹ جس کی آگ میں ہم آ کے جھلس سکتے ہیں, اس پہ غور کرنا آپ کے ناظرین شاید اس کو زیادہ توجہ دینا چاہیں گے کہ اگر یہ معاملہ بڑھ گیا اور یہ بیسز بن گئی, اور پہلے تو تھی ڈیوائڈ, اب امریکہ کا اس میں کود جانا سنی بلاک کے ساتھ مل کے, اور پورے اس بلاک کو باقی جو ہے ایران ہے, اور اس میں اسد عراق ہے, بحرین کا اس سے بڑی آبادی ہے, پورے مڈل ایسٹ میں ایک خاصی آبادی. بحرین میں آپ کو علم ہوگا کہ تقریباً 65% ہمارے اہل تشیع بھائی بہن ہیں. اسی طرح کویت میں, اسی طرح باقی جگہوں پر ہے, پوری فگر میرے پاس ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جب آگ بھڑکے گی تو ان تمام جگہوں سے کوئی نہ کوئی سوزش اور کوئی نہ کوئی سازش ابھرے گی. اب ایران آلریڈی اور سعودی عربیہ اور کولیجن فورسز یمن میں, جہاں میں 3.5 سال رہ کے آیا ہوں, وہاں وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی میں مصروف ہیں. تو جب, اور ہماری ابھی اسلامک ملٹری الائنس کی قیادت ہمیں ملی ہے اور ہم ادھر جا رہے ہیں, تو یہ اس کا بہت زیادہ احتمال ہے کہ اس فورس کو ظاہر خلا میں تو بھیجیں گے نہیں کہ داعش وہاں خلا میں لڑو, داعش جہاں ہے وہاں بھیجیں گے. تو وہ ان ممالک میں, آپ نے بہت انٹرسٹنگ پوائنٹ ریز کیا, اس پہ ہمیں زیادہ گفتگو کرنی چاہیے. لیکن مجھے یہ حسین صاحب, مجھے آنیسٹلی یہ لگ رہا ہے کہ سیریا کو تو آپ ایک طرف چھوڑ دیں, مجھے لگ رہا ہے یہ جو رشیا, امریکہ, یہ سارے ملکوں کی اپنی وہ ایک ٹسل چل رہی ہے, اگین مجھے ایک بنا دے کھلونا جیسے نہیں ہوتا ہے کہ اور اس میں لوگ جو ہیں وہ مر رہے ہیں,
انجر ہو رہے ہیں, کسی کو پرواہ نہیں ہے, پوری دنیا دیکھتی چلی جا رہی ہے. یہ شروع سے جب سے سوسائٹیز بنی ہیں اور امپائرز بنے ہیں, تاریخ پہ آپ یہی سبق ملے گا. یہ بات آپ لیکن ہم لوگ سبق سیکھتے نہیں ہیں. نہیں, سبق یہی سبق ہے کہ تاریخ میں جو سبق ہے مورالٹی وغیرہ کا کوئی مطلب نہیں ہوتا. نیشنل انٹرسٹ جہاں آتے ہیں اس میں دو ہی چیزوں پہ وہ ڈسکشن دی جاتی ہے, پاور ایکویشن, کون زیادہ پاورفل ہے, اور نیشنل انٹرسٹ کیا ہے. اور جو پاورفل ہوتا ہے وہ مورالٹی کو اپنی طرف موڑ لیتا ہے, وہی مورالٹی ہو جاتی ہے. اب یہ جو بات کرتے ہیں کہ کیمیکل اٹیک, امریکہ نے بھی تو کیمیکل اٹیک کیا, ویتنام میں ایجنٹ اورنج جب استعمال کیا تھا, اور جو مختلف تھا, چھوٹے بچے کی تصویریں ہم نے اس میں دیکھی ہیں. یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ, لیکن وہ جسٹیفائی کر سکتا ہے. اگر یہی چیز خدا نہ خواستہ پاکستان یا کوئی اور ملک کرتا تو اس پہ حملہ ہو جاتا. تو یہ مورالٹی وغیرہ پہ اس پہ بحث تو اچھی بات ہے, لیکن کبھی تاریخ اس کی طرف دیکھتی نہیں ہے زیادہ, وہ پاور ایکویشن پہ ہی جاتی ہے, پہلی بات ہے. اچھا, دوسرا یہ دیکھ لیجئے کہ ابھی تک تو ایک ہی حقیقت ایٹ لیسٹ میرے سامنے آئی ہے کہ کیمیکل حملہ ہوا ہے اور بچے مرے ہیں اور 100 کے قریب امواتیں ہوئی ہیں. باقی سارے موقف ہیں. امریکن کا یہ موقف ہے کہ یہ سیریا نے کرایا. سیریا یہ کہتا ہے کہ ضرور بامبنگ اس نے کی ہے, وہ مانتا ہے بامبنگ کی ہے, لیکن اس بامبنگ پہ جہاں پہ وہ مینوفیکچر, اس کے خیال سے وہاں بام مینوفیکچر کرتے تھے, اور سیرین اور رشینز یہ کہہ رہے کہ وہاں یہ فری سیرین آرمی وہ انہوں نے رکھے ہوئے تھے یہ کینسٹر وغیرہ جو پھٹ کے آئے ہیں. اور اس پہ رشیا نے تو یہ بھی کہا ہے کہ دیکھو میرے موقف, امریکہ نے تو کوئی پروف نہیں دیے, جسٹ سیٹ انہوں نے کیا, دیٹس اٹ. ہم کہہ رہے ہیں یہ بات صحیح ہے, اور سارے ویسٹرن لینڈ سے ظاہر ہے. لیکن اگر آپ بھول چکے ہیں, آپ کو تو خیر آپ بھولیں گے نہیں, آپ کو یاد ہوگا کہ امریکہ جب عراق میں بھی گیا تھا تو کس پریٹیکسٹ پہ گیا تھا؟ انہوں نے کہا تھا ویپنز آف میس ڈسٹرکشن, جو کہ ملا ہی نہیں. یہی تو میں کہہ رہا ہوں, اس کو چھوڑے محمود غزنوی کی لے لیں آپ. اینڈ لائک وائز ان لیبیا تب یہی ہوا تھا. نہیں, اب دیکھیے, اب مسئلہ یہ ہے کہ جو میں اسے دیکھتا ہوں کہ یہ جو ڈیسیشن ٹرمپ نے لی ہے, جہاں تک میرا تجزیہ ہے, جو تھوڑی بہت میں نے اس کی تحقیقات کی ہے, ٹرمپ نہیں لینا چاہتا تھا. اچھا, یہ میرا اپنا تجزیہ, میں بھی نہیں لینا چاہتا تھا. لیکن پھر اس کے اپنے ایک تو اس کے جو اس کے جو ملٹری کے کمانڈرز ہیں اسے سمجھایا, اور پھر اسے یہ بھی بتایا کہ یہ بہت سنہری موقع ہے, جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ آپ پہ جو اتنا الزام رکھا ہے اینٹی رشین کا, یہ کریں گے تو آپ دھلا کے کہتے ہیں کہ صاف ہو کے آ جائیں. لیکن یہ میں یہ کہتا چلوں کہ یہ امریکن سسٹم جو تھوڑی بہت اندازہ ہے مجھے, اس سے اسے ٹیمپرری ریلیف ملے گا. اس کے بعد وہ پھر وہ رشیا کا جو الزام لگا ہوا ہے کسی نہ کسی طرف اونٹ کروٹ بیٹھے گا. شاید ٹرمپ بچ جائے, شاید نہ بچے, وہ ڈیپینڈنگ آن اس کو کس طرح دیکھتے ہیں. کانگریس انکوائری کر رہی ہے, انکوائری ول کم بیک. لیکن فی الحال آپ CNN BBC سب دیکھ لیں, وہ سارا فوکس نکل گیا ہے. ادروائز تو یہی طرح سے گوشت شو. ایک اور بات جو بڑی اہم ہے وہ یہ ہے کہ موصل میں اس وقت ہزاروں آدمی کی جو شہادت ہوئی ہے امریکن ایکشن یعنی ان کے سپورٹڈ ایکشن سے, اس سے توجہ, یہ ویسٹرن میڈیا کی رپورٹ ہے کہ اس سے توجہ ہٹانے کے لیے بھی کہ امریکن وہاں جینوسائڈ امریکنز کی وجہ سے ہو رہی ہے موصل میں, اور سویلین پاپولیشن وائپ آف ہو رہی ہے, اس سے بھی اٹینشن, ایک پتھر سے 3-4 شکار انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے اس سے. لیکن اس سے اگلا پلان ان کا بڑا خطرناک ہے. 10 دن پہلے امریکہ پہ یہ الزام لگا تھا, انہوں نے ایک مسجد کو مارا تھا جس میں سے 100 زیادہ شہید ہو گئے تھے. امریکہ سے یہ کہنے کہ نہیں ہم نے مسجد کو نہیں مارا ہے, لیکن اب مان گئے ہیں اسے غلطی سے مار گیا اور ڈائریکٹلی نہیں مارے. اچھا, اچھی بات یہ کہ میں CNN میں دیکھ رہا تھا تو ون آف دی امریکنز خود ہی پوچھ رہے تھے کہ وہ کہتا ہے کہ میری سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ کیمیکل اٹیک ہوا, بہت بری بات ہے, بات بہت بری طرح سے ہوئی, 100 بچے وغیرہ بڑے مرے تھے, لیکن 20-30 ہزار تو پچھلے سال میں مرے. اس پہ ہم کیا کہنا چاہتے ہیں کہ اگر اسد کو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے تم اگر 10,000 بندے بھی فری سیرین آرمی مار دو, ایز لانگ ایز یو یوز کنوینشن ویپن جائز ہے, لیکن اس کو نہ استعمال کرو. اور یہ دیکھیے آپ اسٹیٹمنٹ دیکھیے آپ ساروں کے, وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تمہیں سبق
पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं कि केमिकल वेपन इस्तेमाल ना जी आप सही कह रहे हैं। सारे ममालिक में कन्वेंशन साइन किया हुआ है ना, देखिए कन्वेंशन तो वियतनाम में कन्वेंशन तो नहीं माने ना, और जिस तरह आपने कहा था उन्होंने इराक में भी नहीं, जब इराक को 1988 में कर रहे थे, तो ये कन्वेंशन की वगैरह देर ऑल ऑन पेपर। ठीक है, हमें एक ब्रेक की तरफ जाना है नाज़रीन, वी हैव टू टेक अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, लेकिन ब्रेक के बाद दो चीजें बहुत अहम जो है हमें डिस्कस करनी पड़ेंगी। एक तो नंबर 1 ये है कि ब्रेक के बाद हम लोग वापस आएंगे, हम लोग जरूर ये डिस्कस करेंगे कि मीडिया स्ट्रैटेजी भी एक बहुत इफेक्टिव टूल है जो इस्तेमाल किया जाता है। और आज जब मैं मॉनिटर कर रही थी इंटरनेशनल न्यूज़ चैनल्स, अमरीकी, यूके का और मुख्तलिफ यूरोपियन इंटरनेशनल मतलब न्यूज़ चैनल्स, उसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात हो रही थी कि वो एंगल ये ले रहे थे कि वो पर्सनल एक्सपेंसेस बशार अल असद और उनकी वाइफ की और ईमेल्स की बातें कर रहे थे, जैसे वो एक फिजा में एक मतलब अजीब चीज शुरू करें। लेकिन हमने ये देखा है, ये पहले भी हुआ है, पहली दफा नहीं है, ये हमने लिबिया में भी देखा है, हमने इराक में भी देखा है, और अब हम लोग सीरिया के हवाले से भी देख रहे हैं। तो इस पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे और उसके बाद हम लोग ये जरूर डिस्कस करेंगे जो बहुत अहम पॉइंट एम्बेसडर साहब ने रेज किया है कि ये तो अब सो हो रहा है, बुरा हो रहा है, आगे जाके क्या मतलब मजीद इसको एक जहन्नुम ना बन जाए हम सारों के लिए। कीप वॉचिंग, सी यू आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। Your Q-Mobile 4G enabled smartphone comes enabled with a Zong 4G SIM. Just plug into your moment and multiply your experience by 4 times. A new SIM, a new dream. Zong 4G. वेलकम बैक जी। ब्रेक से पहले मैंने जिक्र किया था कि हम लोग बड़ा इंटरेस्टिंग मुझे लगा था, मैं जरूर टच करना चाहूंगी कि मैं इंटरनेशनल न्यूज़ चैनल्स देख रही थी, मैं नाम स्पेसिफिकली नहीं लूंगी उस चैनल का, लेकिन वो बात ये कर रहे थे कि दिखा रहे हैं तस्वीरें बशार अल असद और उनकी वाइफ की, और बता रहे हैं कि उन्होंने उनकी बेगम की ईमेल अकाउंट्स जो है वो हैक किए, किसी ने हैक किए, तो ईमेल्स लीक हुई। उनमें से एक ईमेल जो है वो दिखा रहे हैं कि उसमें ये कहा जाता है कि उनकी जो बेगम है वो डिस्कस कर रही है कि $7,000 के जूते लेने चाहिए ना चाहिए। उसके बाद से तज्जिया हो रहा है कि मुल्क में ये हो रहा है और इनकी वाइफ ये कर रही है। फिर कहते हैं कि एक फेक अकाउंट भी था जो उन्होंने आलिया के नाम से खोला हुआ था, जिसमें वो उधर बैठ के जहाँ पे सीरिया में बमबारी हो रही है वो डिस्कस कर रही है किसी लंदन के आर्ट डीलर से कि एक बड़ी महंगी तरीन पेंटिंग खरीदनी है। लेकिन मैंने इसका जिक्र इसलिए किया है बिकॉज सोशल मीडिया एक टूल है जो इस्तेमाल किया जाता है। हमने देखा है कि मुख्तलिफ ममालिक के खिलाफ भी किया गया है इंटरनेशनल मीडिया के थ्रू। मैं आपकी तरफ ही आऊंगी जिलानी साहब, बिकॉज आप सहाफ़ी हैं। मैंने इसका इसलिए जिक्र किया कि मुझे याद है कि इराक में जाने से पहले, इराक में जाने के बाद, लिबिया में जाने से पहले, लिबिया जाने के बाद, ये कि तासुर डॉक्यूमेंट्रीज बनती हैं, तज्जिया होता है, इसमें सच्चाई हो या ना हो एक पूरी दुनिया में ये फैलाया जाता है। जी एब्सोल्युटली यू राइट। व्हाट हैपेंस इज प्री एंड पोस्ट सिनेरियो होता है। उसमें ये होता है कि जिनके यू आर गोइंग आफ्टर समवन, तो यू हैव टू शो दैट पर्सन, एंटिटी, ग्रुप, whatever it is, a country or a leader. नहीं, और बड़े एक मतलब मैं लोगों को बता रही हूँ कि मैं खुद मीडिया से हूँ, तो द फोर्थ जनरेशन वो एब्सोल्युटली, सो आई कैन सैक इट आउट। लेकिन एक तरफ वो दिखा रहे हैं कि सीरिया में गैस हो रही है, दूसरी तरफ वो दिखा रहे हैं बड़ी अच्छी सी तस्वीर हस्बैंड एंड वाइफ की, और फिर ये कह रहे हैं कि देखें 7,000 के जूते, मतलब बिल्कुल देखें ये साइको वॉर है। और उसको जस्ट टू विन ओवर के लोगों के अंदर देखें, अब सोशल मीडिया है, हर चीज हम देख रहे हैं। सीरिया की जो मासूम बच्चे जो बेचारे जो है वो शहीद हो रहे हैं, वो भी हम इसी पे देख रहे हैं। हमें जो है बहुत ज्यादा जो है चीजों का पता चल रहा है। बट व्हाट हैपेंस कि आपको याद होगा जब सद्दाम हुसैन जब ये गल्फ वॉर के बाद की बात हो रही है, तो उनके बच्चों को, उनके बेटे को जो है उदय सद्दाम को एज अ विलनिश किस्म का वो दिखाया कि अयाश है और वो क्या क्या नहीं करता, उस पर फिल्में बना दी उन्होंने। लाइकवाइज जब आप मोहम्मद कजाफी जो हैं, उनके जो बेटे हैं, उनकी आपने करप्शन स्कैंडल्स जो है कि जी इनका इटली के अंदर यहाँ पर जी सैफुल इस्लाम के हवाले से है, फिर आपने दिखाया जो जहाँ पे आपने टारगेट करना है उनके हवाले से आपने बात की। इवन आई डोंट नो वेदर अदर पार्टिसिपेंट्स वुड एग्री
کہ جب یہ جو پیلسٹائن کے جو تھے جو یاسر عرفات ان کے حوالے سے ان کے پرسنل لیول پہ چلے گئے, ان کی فیملی کے اندر وہ چلے گئے اور وہ باتیں بتانے کی کوشش کی انہوں نے کہ تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ان کو شک کی نظر سے دیکھا جائے. تو اب ایک اور چیز جو آپ نے انٹرسٹنگ جو آپ نے ریز کی ہے وہ یہ ہے کہ جو اس وقت میڈیا جو ہے, جو انٹرنیشنل میڈیا ہے, آبویسلی اس وقت جو سینٹیمنٹ چل رہا ہے, جو ایک اوور آل جو ایک ماحول چل رہا ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیکس تو لگے ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں, اور آپ کچھ چیزیں کرتے ہیں نیشنل اپنے انٹرسٹ, ایک امریکن انٹرسٹ ہوتا ہے, یورپین انٹرسٹ جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے تھوڑا بہت, اس میں مختلف ممالک کے مختلف وہ ہیں سب. یورپ میں تو ریفیوجی کرائسس بھی چل رہی ہے, بالکل سیریا کے اوور فلو ادھر جا رہا ہے. ایگزیکٹلی, تو اپنے اندر ایک ڈائلاگ چل رہا ہے اور وہ دو تین ملک آپس میں وہ کہہ رہے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ ایکسچینج آف ورڈز بھی ہو رہا ہے اور وہ اسٹیٹمنٹس ایشو کر رہے ہیں. لیکن یہ ساری یہ ایک تیاری ہے, جیسا کہ آپ نے بریک میں جانے سے پہلے جو میں بات کہہ رہا تھا اور جو ایمبیسڈر صاحب نے بھی کہا کہ ایمرجنگ جو سچویشن ہے وہ اس وقت جو ہمیں نظر آ رہی ہے یہ نہیں ہے, اٹس گوئنگ ٹو گو بیونڈ اٹ. ہاؤ ول اٹ گو بیونڈ اٹ, بیکاز دیٹ از the most important thing. I want all of you to talk about that. میں ہر کسی کا اپنا موقف ہے. That is the critical factor. Well, there is a complete theory behind it, and people may call it conspiracy theory, but there are the dots which are now connecting, which is showing that it has started happening. And what is that? Basically, Syria was asked by Russians. Iran had also agreed, and Iran had approached Saudi Arabia through Russians and through other world the community members that that we can lower down the heat and we can start going towards our rapprochement. This is the statement of the foreign minister of Iran, and Russia was also helping it out. Now, we all have heard about Greater Israel, right? There has to be some conflict in the area to balkanize, and there are reports available, there are literature, balkanize the Middle Eastern countries, and once they are fragmented, the actual theory of the Greater Israel could then be the only truth and can only be materialized. میں اتنا فار جاؤں گی, لیکن اسرائیل کے حوالے سے that is a different topic altogether. اسرائیل میں یہ ضرور کہا جاتا ہے کہ اسرائیل کو اپنے اسٹیٹ, اپنی آرمامنٹ, اپنے جو ایکشنز ہیں جسٹیفائی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی کانفلکٹ اپنے نیبرہڈ میں چاہیے ہے. میں اس طرف آ رہا تھا اتنا تو ایک اس کی نشانی گولڈن ہائٹس بھی ہے جو کہ ماضی کے اندر ان کا ایک, میں اس کو عرب لیگ کی میٹنگ سے کنیکٹ کر رہا تھا 29 والی, یہ جو ابھی ہو رہی ہے, ابھی ختم ہوئی ہے پرسوں. تو عرب لیگ کی میٹنگ میں انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کر رہے تھے کہ اسرائیل سے ہم کیسے اپنے تعلقات بہتر بنائیں. پس پردہ ٹیک ٹو ڈپلومیسی میں اسرائیل اور سعودی عرب کی باقاعدہ کانٹیکٹ ہو کی اور ٹیک ٹو ڈپلومیسی جاری تھی کہ کسی طریقے سے اسرائیل ساتھ دے گلف کنٹریز کا اور خاص طور سے سعودی عربیہ کے ایران کو سبق سکھلایا جائے. یہ چیزیں رپورٹ ہو چکی ہیں, مطلب یہ کوئی انڈیویجول میری طرف سے نہیں ہے یہ. اچھا, تو جب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں اور اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ اگر یہ ساری چیزیں پیچ اپ ہو جائیں گی, کانفلکٹ ختم ہو جائے گا, تو جو اصل مقصد ہے وہ کس طرح حاصل ہوگا. تو لہٰذا وہی وجہ ہے کہ جو آپ ابھی ڈسکس کر رہے تھے میڈیا کی بات اور باقی چیزوں کی بات, یہ فورتھ جنریشن وار کے بہت سارے لوازمات اور بہت سارے جزیات ہیں اس میں ایگزیکٹلی. تو وہ ساری وی آل انڈرسٹینڈ دیٹ. سو اینڈ میڈیا, we all understand that media is totally controlled by Zionist lobby, basically. Most of the bigger media houses, naming them perhaps may not be very appropriate, but I can name them also. Warner Brothers کا ایک ہے ان کے جی, اور اس کے علاوہ اس کو سپورٹ ملتی ہے کہ یہ فیصلے ٹام ہاک میزائل مارنے کی اور باقی ساری چیزیں اور میڈیا پہ جو پروپیگنڈا ہے, یہ فیصلے ہوتے کہاں ہیں؟ زیادہ تر چیزیں کانگریس کی سب کمیٹیز ہوتی ہیں, وہ ان چیزوں کو فیصلہ کرتی ہیں, یا وہی کانگریس جیسے میکین نے جو ابھی بیان دیا کچھ دن پہلے کہ امریکہ جو ہے ہسٹری میں بہت ویک کہلائے گا اگر اس نے ابھی ایکشن نہیں لیا. اس کی 24 گھنٹے کے بعد یہ بات ہوئی, اور میکین سب سے بڑا سینئر وہاں کانگریس میں وہاں موجود ہے. تو میں یہ جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ کہنا چاہتا ہوں کہ امریکہ میں ایک فریم ورک ہے, ایک میکینزم ہے کہ کانگریس کا میں زیادہ تر انفلوئنس ایسے لوگوں کا ہے جو کہ جوز کی لابی سے تعلق رکھتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سب کمیٹیز 90% سب کمیٹیز آر ہیڈڈ بائی دوز پیپل, اینڈ ونس دیر از اے ڈیسیژن وچ از ٹو بی میڈ, دوز ڈیسیژنز آر اسپیشلی کاروڈ آؤٹ. لیکن یہ چیز کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے, آپ بھی جانتے ہیں, ہم نے بہت دفعہ مطلب we're all aware of this. Right. Okay. That's why we are connecting the dots. We are connecting the dots. لیکن ہمارے جو ڈیسیژن میکرز ہوتے ہیں, جو ہمارے ملک کے سربراہ ہوتے ہیں,
وہ کیا مطلب چوڑیاں پہن کے بیٹھے ہیں ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے. I'm sure they know this. یہ بہت بڑی آگ ہے, اس کو ذرا سوچ سمجھ اس معاملے میں تو میرے خیال سے میں انہیں ان پہ کوئی الزام نہیں I'm sure whether it's Turkey, Saudi Arabia, وہی میں کہہ رہا ہوں نا کہ ان ساروں کو پتا ہے کہ پیچھے behind the scenes کے مقصد کیا ہے. جو میرا اپنا تجزیہ ہے کہ یہ اصل جھگڑا کیا, جب عراق پہ حملہ ہوا تھا تو عراق پہ میں اس وقت ہی کہتا تھا عراق پہ اس لیے نہیں ہوا تھا کہ وہ مسلم امہ کو تباہ کرنا چاہتے, کیونکہ مسلم امہ ان کے لیے ابھی کوئی تھریٹ نہ اس وقت تھی نہ اب ہے, ایکسپٹ یہ داعش وغیرہ کے سلسلے میں. ان کو اصل میں تھوڑی بہت تھریٹ تھی EU سے کہ EU اگر ہو جاتا ہے تو وہ ایکولی آ جاتا ہے. اور آپ وہاں کا نقشہ دیکھیں تو سوائے عراق اور ایران کے باقی سارے تیل جو آتے تھے وہ امریکہ کے آلریڈی اس کے ہاتھ میں تھے. ٹھیک اوکے. عراق ایسا ملک تھا جو فرانس اور جرمنی کو بھی تیل دے رہا تھا, اور جب عراق پہ وہ WMD کا الزام لگا کے آنا چاہتے تھے, کس دو ممالک نے اس پہ بہت زیادہ اعتراض کیا؟ فرانس اور جرمنی. وہ سمجھ گئے تھے یہ گیم کیا ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, جو مسئلہ یہ ہوا کہ ان انٹینڈیڈ کانسیکوینسز, ایک جو لفظ انہوں نے ایجاد کی ہے کہ عراق صدام کو تو ہٹا دیا انہوں نے, سب سے زیادہ فائدہ کسے ہوا؟ ایران کو. سب سے بڑا دشمن ایران کا صدام حسین تھا اور طالبان تھے, دونوں کو انہوں نے ختم کر کے اس کو مضبوط کر دیا. اب ان کو مصیبت آ گئی, اب کیا کریں؟ اب ایران اصل میں ان کا جھگڑا اسد سے نہیں ہے نہ سیریا سے, ان کا اصل جھگڑا ایران سے ہے. دونوں کا, اسرائیل کا بھی اور امریکہ کا, دونوں کے انٹرسٹ ہے. حزب اللہ کی وجہ سے, حزب اللہ کی سپورٹ کہاں سے آ رہی ہے؟ کہاں سے آ رہی ہے؟ 150,000 missiles are already fixed there by Hezbollah towards Israel. آ رہی ہے تھرو سیریا. اگر سیریا ٹوٹ جاتا ہے تو حزب اللہ بھی کمزور ہو جائے گا. لیکن کبھی انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ اگر سیریا ٹوٹ جاتا ہے, جس طرح کے بیشتر ممالک میں اگر ٹوٹ بھی جاتا ہے, اگر نہیں ٹوٹتا ہے تو اگر بشار الاسد کی حکومت چلی جاتی ہے, میں زیادہ خطرہ ان لوگوں کو یہ ہونا چاہیے کہ اگر چلیں بشار الاسد کی حکومت چلی جاتی ہے, جب کچھ ہو جاتا ہے ایسا ویکیوم کریٹ ہوتا ہے جس میں ایسی فورسز, چاہے حزب اللہ ہو چاہے داعش ہو, وہ زیادہ ایک بھرپور طریقے سے ابھریں گی. یہی وجہ تھی جس کی وجہ سے اوباما نے نہیں اٹیک کیا تھا. تو پھر ٹرمپ صاحب کو کیا ہو گیا؟ وہ اپنی امیج بلڈنگ کرنے کے لیے کر رہے ہیں کہ جب پاورفل آپ ہوتے ہیں نا, جو نشہ پاور کا ہوتا ہے تو اس وقت آپ کچھ نہیں دیکھتے. ابھی تک انہوں نے ابھی کچھ امریکنز کرے, کچھ جنرلوں کو میں نے سنا ہے کہ بھائی سبق دیکھ لو, عراق میں تم نے انٹروین کیا ملا آپ کو؟ لیبیا کو انٹروین کیا, تمہارے گلے پڑ اربوں روپے کے سامان بیچا انہوں نے, بہت بڑا فائدہ ہوا ان کو. جب آپ اوباما نے ایک بڑی اچھی بات کہی تھی, اس نے کہا تھا کہ وین یو ہیو اے ویری بگ ہیمر یو تھنک ایوری پرابلم از اے نیل. تو چونکہ امریکہ کے جو امریکہ کا جو ڈیفینس بجٹ ہے اٹ از 25-30 اور ملکوں کو ملا دے اس سے زیادہ ہے. اور RAF کے ایک چیف نے یہی کہا تھا, یوسیف امریکن ایئر فورس اور رائل ایئر فورس کے بارے میں, اس نے کہا تھا کہ باقی دنیا کی ایئر فورس وہ کرتی ہیں جو کر سکتی ہے, امریکن ایئر فورس وہ کرتا ہے جو کرنا چاہتا ہے. اتنا فرق ہے. لیکن یہ بھی کہتا چلوں کہ ایئر پاور سے آپ کبھی جنگ جیتتے نہیں ہیں, آپ جنگ جیتنے کی مدد کر سکتے ہیں. آپ ایئر پاور بہت اچھا انسٹرومنٹ ہے کسی کو سزا دینے نہیں, لیکن ایئر پاور تو ہمیشہ نے دیکھا انہوں نے ڈپلوائے کیا, لیکن آن دا گراؤنڈ بھی انہوں نے تھرو سم وے اور دی ادر انہوں نے سپورٹ نہیں کیا ہے. نہیں کیا ہے. کون فنڈ کر رہا ہے یہ جو سیرین نیشنل؟ نہیں, فنڈ کی بات نہیں کر رہی. اگر افغانستان میں جب انہوں نے حملہ کیا فنڈ کی بات نہیں کر رہا ہوں. اچھا, افغانستان میں بھی اگر آپ کو یاد ہوگا, افغانستان میں ایئر اسٹرائک سے پہلے کارزائی اور لوگوں کو بھیجا گیا تھا وہاں پہ, ٹریننگ شروع ہوئی تھی تاکہ آن دا گراؤنڈ جب جنگ کو جیتنا چاہتے ہیں تو آپ ایئر پاس سے اس کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں جب تک بوٹس آن دی گراؤنڈ نہ ہو. اور افغانستان میں بھی بوٹس آن دی گراؤنڈ نہیں تھے ان کے تھوڑے سے اسپیشل فورسز تھے, باقی انہوں نے استعمال کیا تھا ناردرن لائنس کے. تو میں یہ کہہ رہی ہوں کہ سیریا میں بھی جو ہے وہ یہ ریبل فورسز کو استعمال کر رہے ہیں. جی, سیریا میں بھی ریبل فورسز کو استعمال کریں گے. بالکل, اپنے فورسز نہیں بھیجے نا, اپنے فورسز نہیں بھیجے. جی, ایک اور چیز بھی ہے کہ اف یو وانٹ ٹو انڈرسٹینڈ آپ سیریا کو تو دیکھیں, I want to understand and I want to audience دیکھ رہی تو اس کو سمجھ پائے کہ چیزیں کتنی بری ہو سکتی ہیں, تاکہ جب یہ سبجیکٹ تو بہت ہی کمپلیکیٹڈ ہے, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن اگر یہ جو ناظرین کوئی دیکھ رہا ہو سمجھ جائے کہ کتنی مشکلات آگے ہیں تو شاید اس کو سمجھنے سے ہم لوگ تھوڑا بہت کاؤنٹر ایکشن کریں. آپ کے پاس اس دنیا میں ایسے بھی ممالک ہیں جن کے پاس تقریباً جس کی 70% سے زیادہ پاپولیشن جو ہے اس کو کھانے کو نہیں ہے, وہاں پر جو ہے ایبسلوٹ ڈراؤٹ لائک کنڈیشن ہے. آپ
सीरिया जो है वो 2011 के बाद अगर आप देखें उनकी जो इकोनॉमी है वो उनकी जो जीडीपी जो है वो ग्रोथ रेट वगैरह तो वो चली गई पता नहीं कहाँ, लेकिन 3% से लेकर उसके बाद 20% और अब आकर जो डिक्लाइन आया, देयर हैज बीन अ ट्रेमेंडस डिक्लाइन इन देयर इकोनॉमी, जो कि बिल्कुल जो है क्योंकि उनका ऑयल या फिर एग्रेरियन वो इकोनॉमी है और थोड़ा बहुत उनका ट्रेड चलता था इजिप्ट के साथ, टूरिज्म चलता था, ज्यादा लोग उनको मार दिया और वो मर गए। लेकिन अभी उनको सपोर्ट जो उनकी इकोनॉमी को कर रहा है वो कौन कर रहा है? इनिशियली जब आपको याद होगा 2011-12 में तो $6 मिलियन के करीब जो है वो ईरान ने पहले उनको एड किया, उसके बाद 12 मिलियन तक वो लेकर गए, फिर रशिया जो है उन्होंने तकरीबन कोई $18.5 मिलियन जो है वो उनको कर रहे थे ताकि उनकी जो आर्मी है, देखिए इस वक्त वी ऑल्सो हैव टू अंडरस्टैंड कि इनके तकरीबन फौज जो है 4 लाख के करीब है। इसके अलावा इनको बाहर से सपोर्ट मिल रही है। आपको याद होगा ईरान रेवोल्यूशनरी जो उधर की ईरान के जो है वो सीरिया में काम कर रहे हैं, उनके कमांडर्स वहाँ पे बैठे हुए हैं। एक तो इस स्ट्राइक के अंदर ये भी बताया गया था कि कोई उनको जो है वो मारा गया, कोई जनरल एक मारा भी गया था बहुत 2-3 साल पहले। तो अब हम ये जो प्रॉक्सी वॉर हो रही है या ये जो एक ट्रायका बन रहा है, ये बेसिकली इट इज एम्ड टू पुश ईरान, रशिया इनके साथ इनको, और अगर कोई पॉसिबली इनके पीछे अगर कोई और भी फोर्सेस हैं वो भी है, हिजबुल्लाह की आपने बात की वो भी है, हमास भी इसके अंदर पार्टी है, पार्टनर है। तो इन सबको जो है वो इस रीजन के अंदर आपको पता है अमेरिका कभी भी नहीं ये तसल्लुत किसी और का किसी भी रीजन में उसको इमर्ज होने नहीं देता। यही वजह थी जब गल्फ वॉर में हमने देखा था कुवैत के ऊपर, जब सदाम हुसैन जो है वो उसको जो है कैप्चर करने की कोशिश की थी, तो यही बात हुई थी, दे वर रेडी फॉर इट, मतलब कि इसका मतलब उन्होंने दे टुक नो टाइम एक्शन। आपको याद है आपने जिक्र किया सदाम हुसैन का कुवैत के हवाले से, अभी मैंने रिसेंटली एक आर्टिकल पढ़ा था, हम लोग बात करते थे 4th जनरेशनल वॉरफेयर की और सोशल मीडिया की, उसमें आपको याद होगा जो विजुअल्स दिखाए गए थे पूरी दुनिया को जो है वो ऑन बोर्ड लेने के लिए, वो दिखाए गए थे इराकी सोल्जर्स जो है वो बच्चों को कुवैती अस्पताल से निकाल के जो है वो फेंक रहे हैं, और अब जब उस पर इंक्वायरी में पता चला कि वो ये फॉल्स था, दिस वाज नॉट एक्चुअली द केस, they are normally perpetrated just to attain the objectives of the 4th generation war and ask the world to बाकी साहब आप मुझे बताएं कि अगर सीरिया में हम लोग वर्स्ट केस सिनेरियो देख रहे हैं, द वे हम लोग वी सी थिंग्स पैनिंग आउट, अगर ये वाकई इंतहा तक जाता है तो इससे जो बाकी मुस्लिम ममालिक हैं, हम लोग बेशक अभी सोच रहे हो, अमेरिका तो सोच रहा है कि ईरान को और रूस को जो है वो कंटेन करे, काउंटर करे, रशिया को जो है वो रीइमर्जेंस का स्पेस ना दे, लेकिन जो बाकी मुस्लिम मुल्क हैं, अगर सीरिया में इंस्टेबिलिटी मजीद बढ़ती है, अगर बशार अल-असद की हुकूमत जाती है या अगर खुदा न खास्ता सीरिया टूटता है, तो हमारे ऊपर भी तो उसके असरात आएंगे। यकीनन आएंगे। देखिए सीरिया अगर टूटता है तो सबसे बड़ी बात यह है कि वो जो सुन्नी और शिया ब्लॉक है, जो डिवाइड है वो ज्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि टूटेगा तो उसकी फॉल्ट लाइन हुई है, और जब उस फॉल्ट लाइन के में हम इसलिए आते हैं कि हम भी मिक्स पॉपुलेशन है यहाँ, और जब ऐसी बात होती है तो ईरान अपने एक लीड रोल उसका है इस मामले में, वो अगर समझते हैं कि ज्यादती हो रही है तो उन्हें मॉरल या मटीरियल सपोर्ट मिलेगी। लेकिन अंदाज साहब शायद देखें, शायद हम ये समझते हैं तो हमारे यहाँ भी खाना जंगी की बात नहीं, लेकिन शायद हमें कोई ना सुने एज सच, लेकिन जो बाकी स्ट्रॉन्गर मुस्लिम ममालिक है, सऊदी अरेबिया हो गया, उनकी तो बात सुनेंगे, वो क्यों नहीं आगे बढ़ चढ़ के कुछ कह रहे? वो क्यों नहीं समझ रहे कि यहाँ से जो असरात है उनके ऊपर तक भी जाएंगे? जो चीज आपको समझ आ रही है, इनको समझ आ रही है, इनको आ रही है, मुझे आ रही है, उनको क्यों नहीं समझ आ रही है? ये रूलर्स और मोनार्क्स और द किंगडम है, इंटरेस्ट कुछ और है, उसमें ये होता है they will ultimately be affected. Of course they will be. तो उनको क्यों ये तो अमेरिकन आर बीइंग अफेक्टेड, लीबिया में जब गए क्या हुआ, इराक में जब गए क्या हुआ, उल्टी पड़े ना, लेकिन फिर भी जाएंगे बिकॉज तो पाकिस्तान। अच्छा चले, हम लोग ये तो फिर कंक्लूड कर सकते हैं कि एज पाकिस्तानी हम लोग इसीलिए शो कर रहे हैं ताकि अगर हमारे हुक्मरान ये देख रहे हो तो शायद वो इन्फ्लुएंस कर पाए बाकी मुस्लिम ममालिक को कि दिस इज नॉट द राइट थिंग टू डू, आप लोग ये ना करें। हमारी पॉलिसी आनी चाहिए, ठीक है, ये हमें समझना चाहिए कि फिलहाल जो जंगी हालात है सीरिया में, उसमें 6, 7, 8 डिफरेंट नेशनलिटी लड़ रही है। दाइश सबके साथ लड़ रहा है जी, दाइश एक है और सबके साथ लड़ रहा है, और बाकी सारे दाइश के खिलाफ भी लड़ रहे हैं, आपस में भी लड़ रहे हैं। तो जब दाइश सीरिया पे असद पे हमला करता है, वो अमेरिका का दोस्त बन जाता है।
जब दाइश पे हमला कर जाए तो दाइश टर्की का दोस्त बन जाता है। तो ये कॉम्प्लिकेटेड है, जिस तरह एम्बेसडर आप कह रहे थे और आप कह रहे थे, ये इतना आसान नहीं है। और माजरत के साथ पाकिस्तान का इसमें मुझे कोई ज्यादा रोल नजर नहीं आता है। हम चुपचाप बैठ के देखें, कोई ऐसी फजूल बेवकूफ हरकतें ना करें। पाकिस्तान कोई बेवकूफ हरकत नहीं करे, लेकिन आपको ये भी अपने हमें ध्यान में रखना चाहिए कि जहाँ तक रशिया की रिसर्जेंस का ताल्लुक है, जहाँ पे अफगानिस्तान के हम लोग सोल्यूशन की बात करें, उसमें हम लोग रूस के साथ रूस की हेल्प इस्तेमाल करें। हमारा रोल है। देखिए, एवरीथिंग इज इंटरट्वाइंड, कोई चीज आइसोलेटेड नहीं है। हर चीज एक दूसरे से वो मैं ये कह रहा हूँ कि आइसोलेटेड तो नहीं है। जहाँ पे हम रूस की मदद ले रहे हैं अफगानिस्तान में, जो है नहीं कर सकते। आप कोशिश करेंगे तो आप और फंस जाएंगे। फिर तो रूस से भी हम अपनी दोस्ती खराब करें, चाइना से भी अपनी दोस्ती खराब। वो तो देखें, वो तो डिटरमिन हो गया था हार्ट ऑफ एशिया के अंदर ना, कि क्या पॉलिसी इस रीजन में इन कंट्रीज का हो जाएगा। हम लोग 14 को अभी तो इस इंसिडेंट के बाद जो हालात है रशिया में एक, जो आप लोग सब जानते हैं, मीटिंग है रूस में, मॉस्को में, बिटवीन चाइना, पाकिस्तान, ईरान। अमेरिका ने इनकार कर दिया, वो अफगानिस्तान। तो एक तरफ कह रहे हैं हमारी हेल्प करें, जब ये इधर स्टांस लेंगे तो ऑब्वियसली वो हमें भी कहेंगे। इसके अलावा भी इकोनॉमिकली भी देखें, एक फाइनल वर्ड ये है कि चीन हमारा जाहिर है कितना अच्छा दोस्त है, सारों को पता है। रशिया से हमारी अभी दोस्ती हो गई। ईरान हमारा पड़ोसी मुल्क है कि अगर हमने थोड़ी बहुत भी लग्जिश दिखलाई अपनी बयानात में या अपने किरदार में या अपने अफकार में, तो ये मामला हम अपने बड़े दोस्तों से भी मुसीबत में पड़ेंगे और वहां भी हम काम आ जाएंगे, जो इस ब्लॉक के चक्कर में, जो डिवाइड के चक्कर में वहां भी। तो लिहाजा हमें अपने एनवाइस भेजने चाहिए, अपने डिप्लोमेट्स भेजने चाहिए। एक न्यूक्लियर पावर है, बहुत बड़ा मुस्लिम कंट्री है, हमें उनको भेज के लोगों के साथ कम्युनिकेशन और डायलॉग रखना चाहिए और कॉन्फिडेंस देना चाहिए कि पाकिस्तान एक फैसिलिटेटर है, हमारा न्यूट्रल इंस्टांस है, जो कि बहुत मुश्किल काम है, लेकिन हमें न्यूट्रल इंस्टांस रखना पड़ेगा और हमें ये बताना पड़ेगा कि हम फैसिलिटेटर हैं, कि इस मसले को हम हल कराते हैं आपके दौरान मिल बैठकर। अगर और ये हमारे में सलाहियत है, अगर हम इस चीज का इनिशिएटिव नहीं लेते हैं तो फिर हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा, हम इसमें काम आ जाएंगे। ठीक है जी, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जी। मैं ये शॉर्टली कहूंगा कि वेरी आई विल गिव यू माय क्लोजिंग सम अनफोर्सीन डेवलपमेंट्स, जिसको हमें रीड करके कैलकुलेटेड हमें आगे बढ़ने की जरूरत है। हमें कोई एडवेंचर हम इस वक्त अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वी हैव टू बी वेरी कैलकुलेटेड, वेरी प्रिसाइज, और हमें उस हिसाब से अपना, लेकिन हम लोग कुछ ना कुछ करना है। फैसिलिटेटर, इन्फ्लुएंसर का रोल हम लोग ले सकते हैं जी। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल वक्त खत्म हो रहा है नाज़रीन, हम लोग बात कर रहे थे शाम के हवाले से, उसकी हिस्ट्री हमने आपको बताई, उसमें ये सिचुएशन पिछले 7 साल में किधर पहुंची है वो डिस्कस किया, आगे जाके हमें क्या नजर आ रहा है कि क्या डेवलपमेंट्स हो सकती हैं, और हम लोग एज पाकिस्तानी जो है एक फैसिलिटेटर का रोल तो एटलीस्ट अदा कर सकते हैं। हमेशा की तरह उम्मीद यही है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान बेहतरी की तरफ ही जाए। थैंक यू फॉर वॉचिंग जी, अल्लाह हाफिज।